कि गिरफ्तारी थी 3 MPO के तहत, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, उसका जो सेक्शन 3 है उसके तहत गिरफ्तारी। 295C ये दरखास्त देने वाले ने कहा है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर लगाया जाए। इसकी जो सजा है वो एक मुद्दत है, वो मुद्दत लाइफ इम्प्रिजनमेंट 10 साल या इस केस में सजाए मौत भी हो सकती है। इमरान खान साहब ने महमूद खान अचकजई साहब कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर नामजद किया है। बाकायदा किसी डिक्टेटर की तरह अपनी जमात की पॉलिटिकल कमेटी का फैसला मुस्तरद कर रहा है, ये कैसी जगह। अली अमीन गंडापुर ने 90 दिन कहे थे, उनमें से आधा वक्त गुजर चुका है, बाकी का आधा वक्त अब हमारे सामने है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है, मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन, अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से। जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, उनके खिलाफ FIR सामने आ गई है, उस FIR पर बात करेंगे। मैंने आपको बताया था सुबह कि तब तक हमारे सामने सिचुएशन ये थी कि गिरफ्तारी थी 3 MPO के तहत, मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर, उसका जो सेक्शन 3 है उसके तहत गिरफ्तारी। अब FIR हमारे सामने आ गई है। सुबह जब मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, आप में से दोस्तों ने बहुत सी बातों पर एतराज किया था। मैं उस एतराज पर बाद में बात करूंगा, लेकिन आपकी राय है, राय सर आंखों पर। इस वीडियो में हम जो FIR है उसकी बात करेंगे, और इमरान खान साहब ने अडियाला जेल में जो फैसले किए हैं उनमें से कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो अभी हमने डिस्कस नहीं की हैं, उनकी भी इस वीडियो में बात करेंगे। पहले इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा का मामला देखिए। हमारे सामने जो FIR आई है वो है हुमैर अली कादरी वल्द जुबैर अहमद की जानिब से। इनकी तमाम डिटेल्स भी हमारे सामने आ चुकी हैं। वो ये कहते हैं कि वो अपना फ़ोन यूज़ कर रहे थे, फेसबुक पर उन्होंने क्लिप देखा जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में नहायत गुस्ताखाना अल्फाज कहे और लफ्ज़ दज्जाल बिला वास्ता मंसूब किया, मुकम्मल तौहीन आमेज़ इबारत कही। अगर एक शख्स क्रिश्चियन है तो वो मेरे नबी को दज्जाल समझता है, तो कुरान मुझे इजाज़त देता है कि मैं उसकी औरत के साथ शादी कर सकता हूँ अगर वो किसी क्रिश्चियन की बेटी है। सूरतुल माइदा की आयत नंबर 5, किसी औरत के साथ जो मेरे नबी को दज्जाल समझती है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा वल्द मोहम्मद अरशद, सकना मशीन मोहल्ला नंबर 1 जहलुम ने ये मज़कूरा बाला गुस्ताखाना अल्फाज कहकर तमाम आलम इस्लाम के मुसलमानों के मजहबी जज्बात को शदीद मजरूह किया है, जिससे मुसलमानों में शदीद बेचैनी और इस्तराब पैदा हुआ है। 295C ये दरखास्त देने वाले ने कहा है कि इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर लगाया जाए। तौहीन मजहब से मुताल्लिक ये दफात हैं। पाकिस्तान पीनल कोड, ताज़ीरात पाकिस्तान, वो कानून जिसमें किस जुर्म की कौन सी दफा के तहत क्या सजा बनती है, क्या जुर्माना बनता है, कितने बरस या कुछ और सजा, तो वो लिखा हुआ है पाकिस्तान पीनल कोड में, कैसे पीनलाइज किया जाएगा। तो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब पर 295C लगाने की बात हुई है। तौहीन मजहब से मुताल्लिक ये दफात हैं, और इसकी जो सजा है वो एक मुद्दत है, वो मुद्दत लाइफ इम्प्रिजनमेंट 10 साल या इस केस में सजाए मौत भी हो सकती है। इन दफात के तहत ये इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर लगाने की बात की गई है। अब इसके तहत इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा साहब जो गिरफ्तार हुए हैं वो हमारे सामने आएगा कि मजीद क्या होता है। हाई कोर्ट में इस सिलसिले में रुजू किया जा सकता है, लेकिन अब चूंकि FIR आ गई तो अब सिचुएशन बदल गई है। हाई कोर्ट जाते हैं जब 3 MPO का मामला हो। अब मिर्जा साहब को जो पुलिस है वो यहाँ गिरफ्तार करके अपने पास लाए, या गिरफ्तार करके अपने पास लाने के बाद अदालत में पेश करे, या सिक्योरिटी का इशू बताकर, क्योंकि मामला बहुत सेंसिटिव हो चुका है, मिर्जा साहब को जेल में रखकर उनसे तफ्तीश की जाए, ट्रायल किया जाए। क्या होता है देखना होगा। लेकिन मिर्जा साहब पर जो कानून की दफात लगी हैं वो दफात बहुत सीरियस हैं, और मैटर और सीरियस हो गया है। इसलिए मैंने आपसे अर्ज किया था ना, जब आप वीडियो पर कमेंट कर रहे थे तो मजहबी जज्बात मजरूह हुए हैं। बहुत बड़ी तादाद में लोग ऐसे भी थे जिन्होंने कहा कि नहीं, मिर्जा साहब को सुनना चाहिए, मौका देना चाहिए, वो अपनी बात कैसे वाजे कर सकते हैं।
اس بات کا انتظار کرنا چاہیے. اور کچھ دوستوں نے کہا کہ نہیں, سیدھا مرزا صاحب ذمہ دار ہیں, ان کو ذمہ دار سمجھنا چاہیے اور اس پر کھل کر بات کرنی چاہیے کہ مرزا صاحب نے یہ جرم کیا ہے یا نہیں, یہ قانون ثابت کرے گا. اور مرزا صاحب نے جو الفاظ کہے وہ وائرل ہو رہے ہیں. مرزا صاحب خود عدالت کو بتائیں گے, قانون کو بتائیں گے کہ انہوں نے جو کہا ہے کسی کانٹیکسٹ میں کہا ہے, کیا چیز ہے. مرزا صاحب اس کو ایکسپلین کریں گے, قانون اپنا راستہ لے گا. اب اس معاملے کی حساسیت, مذہبی جذبات مجروح ہونا, دنیاوی قانون کے علاوہ یہ باقاعدہ طور پر جو ثواب اور گناہ کا معاملہ ہے وہاں تک بات پہنچتی ہے. میں اس پر اس سے زیادہ رائے زنی نہیں کر رہا, لیکن میں نے آپ کو صبح کی ویڈیو میں بھی لکھ کر دیا تھا تھمبنیل پر کہ مصیبت ہے اور انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے لیے مشکل بڑی ہے, تو مشکل اچھی خاصی بڑی ہو چکی ہے. اللہ تعالیٰ مرزا صاحب نے کچھ کیا ہے تو ان کے سامنے لائے گا, اور اگر مرزا صاحب نے یہ نہیں کیا وہ بتائیں گے تو چیزیں ہمارے سامنے آئیں گی. جو ہو بہتر ہو, قانون انصاف کے مطابق ہو, اور مرزا صاحب جو ہیں وہ اگر انہوں نے کچھ غلط کیا تو اس کو بھگتیں گے. اب میں آپ سے عرض کروں, عمران خان صاحب کے فیصلے, جب آپ وہ ویڈیو دیکھ رہے تھے تب تک ہمارے سامنے فیصلہ تھا کہ عمران خان صاحب نے محمود خان اچکزئی صاحب کو قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر نامزد کیا ہے, اور پھر اس کے بعد سامنے آیا دوسرا فیصلہ, علامہ راجہ ناصر عباس صاحب, ان کو سینٹ میں قائد حزب اختلاف نامزد کیا ہے. میں آپ سے عرض کروں, پاکستان تحریک انصاف کی پولیٹیکل کمیٹی نے آج پھر بیٹھ رہی ہے, باقاعدہ طور پر اس بات کی مخالفت کی تھی کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. محمود خان اچکزئی ہماری جماعت کی طرف سے قائد حزب اختلاف ہوں, یہ نہیں ہونا چاہیے. ایک تو یہ موقف ہے نا کہ یہ ہمارا رائٹ بنتا ہے, تو پاکستان تحریک انصاف والوں کو پہلے تو یہ سمجھنا چاہیے کہ آپ کا رائٹ تو بنتا ہے وہ جو لوگوں نے آپ کو دیا تھا. آپ کو لوگوں نے رائٹ دیا تھا, ووٹ دیا تھا کہ آپ حکومت کریں گے, عمران خان باہر آئیں گے. آپ سے وہ نہیں ہو سکا, آپ وہ لیگل بیٹل نہیں لڑ سکے, اسمبلی میں بھی اپنی بیٹل نہیں لڑ سکے. اور اب وہ شخص جو اس بیٹل کو آپ سے بہتر انداز میں لڑ سکتا ہے قائد حزب اختلاف بن کر, آپ کو اس پر بھی اعتراض ہے. پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو اعتراض نہیں ہے, کہیں اور اعتراض ہے. پاکستان تحریک انصاف اس اعتراض کو سامنے رکھ رہی ہے محمود خان اچکزئی صاحب کے معاملے میں. سیم از دا کیس ود راجہ ناصر عباس صاحب. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب وہ محمود خان اچکزئی کا ایک اور ورژن ہے. وہ اسی طرح سے اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کرتے ہیں, جرنیلوں کی بات کرتے ہیں, سیاست کی بات کرتے ہیں, آئین کی بات کرتے ہیں, اور علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بالکل ٹھوک بجا کے اپنا موقف سامنے رکھتے ہیں. تو عمران خان صاحب نے جو فیصلے کیے ہیں, یہ فیصلے ان کی اپنی جماعت میں بعض لوگوں کو کھل رہے ہیں, اور کھلیں گے, کیونکہ یہ ان کو نہیں کھل رہے, یہ کسی اور کو کھل رہے ہیں, اور عمران خان کی جماعت کے لوگ یہ بتا رہے ہیں کہ یہ کھل رہے ہیں. آپ دیکھیے, آپ کو سوشل میڈیا پر نظر آ جائے گا کہ عمران خان باقاعدہ کسی ڈکٹیٹر کی طرح اپنی جماعت کی پولیٹیکل کمیٹی کا فیصلہ مسترد کر رہا ہے. یہ کیسی جماعت ہے؟ یعنی یہ وہ لوگ ہیں کہ عمران خان بطور فرد واحد یہ فیصلے کیسے کر سکتا ہے, کہنے والے جو اڈیالہ جیل کے باہر قانون کے مطابق عمران خان صاحب کی بہنوں سے سلوک نہیں ہوتا تو نہیں بولتے, عمران خان کی جماعت کے لوگوں کو ملنے نہیں دیا جاتا تو نہیں بولتے, بشرا بی بی کو کرنٹ لگ گیا تو نہیں بولتے, عمران خان کا جو جیل میں حال کیا ہوا ہے کہ اگر سماعت ہے تو اس سماعت کے موقع پر بھی ٹھیک ہے, آج سماعت نہیں ہوگی اور چلیں گے جوڈیشل کمپلیکس اور وہاں سے اگلی ڈیٹ دے دیں گے, تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے. اب وہ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ ڈکٹیٹر ہے اپنی جماعت کے اندر. تو ڈکٹیٹر کی بات کرتے ہوئے اگر آپ مخصوص صحافی ہیں تو آپ بالکل اچھے نہیں لگتے, آپ زہر لگتے ہیں. تو ایسے لوگوں کو ظاہر ہے کہ یہ بات کرنی ہی نہیں چاہیے جو یہ بات کر رہے ہیں. علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہوئے یا محمود خان اچکزئی صاحب ہوئے, یہ پاکستان تحریک انصاف کے باہر موجود, ابھی باہر موجود کسی بھی لیڈر سے زیادہ مؤثر انداز میں حزب اختلاف کے لیڈر کا کردار ادا کر سکتے ہیں. اس لیے عمران خان صاحب کا یہ فیصلہ ایک درست فیصلہ ہے. عمران خان صاحب نے بھی بات کر رہے تھے نا کہ محمود خان اچکزئی, تو عمران خان صاحب نے وہاں موجود تمام لوگوں کو ہنسنے پر مجبور کر دیا. انہوں نے کہا محمود خان اچکزئی اپوزیشن لیڈر ہوں گے, اور عمران خان صاحب نے کہا وہی ہوں گے. علی محمود خان اچکزئی کا مطلب ہے محمود خان اچکزئی, علی محمد خان نہیں. تو علی محمد خان صاحب جو ہیں ان کا سوشل میڈیا پر ظاہر ہے کہ بعض لوگ محبت کا اظہار کرتے ہوئے ذرا مذاق اڑا رہے ہیں, اور علی محمد خان صاحب کی بات ہو رہی ہے.
सेनेट में जो टिकट है, जो शिबली फराज साहब की सीट जाने से आएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि वहां खुर्रम ज़ीशान साहब को लाया जाएगा सेनेट में। तो खुर्रम ज़ीशान साहब अभी जो फड्डा हुआ था ना कि मिर्जा अफरीदी हाँ या ना, पीर नूरुल हक कादरी हाँ या ना, तो उस झगड़े का भी एक ड्रॉप सीन है इस सिचुएशन में, और खुर्रम ज़ीशान साहब को सेनेट में लाया जाएगा। ये इमरान खान साहब ने फैसला दे दिया है, बड़ा फैसला है इमरान खान साहब का। मैं देख रहा था शेख वकास अकरम साहब, उन्होंने ये कहा है कि हमारी जमात की पॉलिटिकल कमेटी आज बैठेगी, 9-10 बजे की बात उन्होंने की, और फिर उस इजलास में हम इमरान खान साहब की हिदायत के मुताबिक फैसला करेंगे। सोशल मीडिया वर्कर्स का अपनी जमात के रहनुमाओं को ये कहना था कि आप क्यों फैसला करेंगे, यानी अब जब सलमान अकरम राजा साहब ने बाहर आके बता दिया, अलीमा खान साहिबा ने बता दिया कि पॉलिटिकल कमेटी इस मामले को देख ले, तब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं इमरान खान ने पहले कहा था, क्यों देख रहे थे, अब कहा है देख ले तो अब भी देखने, आप बस छोड़ दें। इमरान खान ने मना कर दिया है, जो इमरान खान ने कहा है उस पर अमल दरामद कीजिए। इमरान खान साहब की जमात जो है वो इमरान खान को ये बता रही है। यहां से आगे मुमकिन क्या, मैंने आपसे पिछली बार भी बात की थी, जो अली अमीन गंडापुर ने 90 दिन कहे थे, उनमें से आधा वक्त गुजर चुका है, बाकी का आधा वक्त अब हमारे सामने है कि अली अमीन गंडापुर, उनकी टीम, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बाहर मौजूद लोग क्या करते हैं, ये क्या कर रहे हैं अब तक। अगर आप मुझसे इस सवाल का जवाब मांगे तो मैं आपको साफ लफ्जों में बताऊं कि अंदर मौजूद लोग बताते हैं ये कुछ नहीं कर रहे। इनमें से बाज लोग तो बाकायदा तौर पर मौजूदा हालात का जिम्मेदार इमरान खान को करार देते हैं। ऐसे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने अंदर हीरे मौजूद हैं। मिलते हैं इंशाल्लाह आपसे अगली वीडियो में।